मिक्सर प्रोग्राम देखने वाले और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। गाइस बात करेंगे कुछ बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पे। और आपको मालूम है कि आजकल एक इंटरव्यू काफ़ी जो है वायरल हुआ है बानी इमकिन अल्ताफ़ हुसैन का, जो कि जियो के बड़े मशहूर एंकर है वजाहत सईद। उन्होंने जो है वो लंदन में अल्ताफ़ हुसैन का इंटरव्यू लिया है और बड़ा जो है चौकस और ज़बरदस्त इंटरव्यू लिया है। इस पर बात करेंगे कि उस इंटरव्यू में क्या क्या बातें हुई, और 2.5 घंटे का जो है तवील इंटरव्यू हुआ। और उस इंटरव्यू में अल्ताफ़ हुसैन की क्या पेशन गोइयाँ थी, क्या बातें थी, आपको तो मालूम होगा, लेकिन मेरा तरीका आपको मालूम है कि अलग ही होता है। दूसरी रिपोर्ट गाइस आपको बतानी है कि MQM का जलसा जो है वो मनसूख हो गया। क्यों मनसूख हुआ, किस बिना पे हुआ, इस पर बात करेंगे। तो चलते पहले न्यूज़ की जानिब। गाइस जियो के एक बड़े मशहूर रिपोर्टर हैं वजाहत सईद। उन्होंने जो है बानी MQM अल्ताफ़ हुसैन का इंटरव्यू लिया है 2.5 घंटे। अब आप ये देखें कि 2.5 घंटे जो है वो अल्ताफ़ हुसैन ने बिना स्टॉप नॉन स्टॉप जो है वो इंटरव्यू दिया है वजाहत सईद को। और उस पे बड़ी तहलका खेज़ जो है वो बातें हुई बानी इमकिन अल्ताफ़ हुसैन की तरफ से, और तहलका खेज़ सवालात भी उनसे किए गए, जो कि हर सवाल का जवाब बिल्कुल प्रॉपर तरीके से अल्ताफ़ हुसैन ने वजाहत सईद को दिया। आप ये देखें कि 70+ अल्ताफ़ हुसैन साहब की एज है। इसके अलावा जो है 2.5 घंटे एक ही जगह में बैठ के ना हिले ना बिल्कुल थके, और जो है बिल्कुल एकदम तगड़ा इंटरव्यू दिया है। इंटरव्यू में कुछ सवालात बड़े जो है वो ऐसे सवालात थे कि जो कि वजाहत सईद ने पूछे उनसे कि जो है या आपके दौर में जो है वो कराची में लाशें गिराई गईं, इसके अलावा बोरी बंद लाशें मिलीं, इसके अलावा जो है वो आप एक हेलो की आवाज़ में आप पूरी कराची को बंद कर दिया करते थे। इसके अलावा फिर परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जो है वो जो आपकी एक मज़बूत हुकूमत थी सिंध के अंदर, कराची, हैदराबाद, मीरपुर ख़ास और सिंध के दीगर शहरों में। तो आप फिर भी जो है वो उर्दू स्पीकिंग यानी कि अपनी पार्टी का वज़ीर आला नहीं ला सके सिंध का। ये भी सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल था। इसके ऊपर जो है वो अल्ताफ़ हुसैन साहब ने जो है जवाब ये दिया था कि ये क्योंकि गवर्नर हमारे जो है वो तो आते ही रहते थे। अब वो जो कि अब भी गवर्नर देखा जाए तो वो उर्दू स्पीकिंग ही आ रहा है, कामरान टिसोरी भी आ रहा है। उस ज़माने में उन्होंने ये कहा कि परवेज़ मुशर्रफ के होते हुए भी जो कि हमारी एक ज़बरदस्त जो है मजबूत हुकूमत थी सिंध के अंदर, हम जो है अपनी पार्टी का वज़ीर आला इसलिए नहीं लाए क्योंकि हम 2/3 अक्सरियत से जो है सिंध के अंदर नहीं जीत सक रहे थे। और फिर हमारे साथ जो है धांधली करते थे पीपल्स पार्टी वाले, क्योंकि हम सिंध के शहरी इलाकों से जीत जाते थे। सिंध के जो देही इलाके थे वहाँ से नहीं जीत पाते थे, क्योंकि वहाँ पर भी हमारे ख़िलाफ़ जो है अच्छी खासी जो है वो अल्लाह आपका भला करे धांधली हुआ करती थी। तो इसलिए हम जो है प्रॉपर जो है भारी 2/3 अक्सरियत से सिंध के अंदर नहीं जीतते थे। फिर उन्होंने फिर ये भी मज़ीद कहना था कि इस्टेब्लिशमेंट का जो है वो पीपल्स पार्टी का साथ था, हमारे साथ नहीं था, ग्रुपिंग थी जो भी था। इसी वजह से हम जो है वो रह जाते थे, इसलिए हमारा वज़ीर आला तारीख़ में कभी सिंध का वज़ीर आला जो है ना तो कभी उर्दू स्पीकिंग बना, ना कभी MQM का बना है। हाँ, गवर्नर बने हैं, मेयर बने हैं, दीगर सीटों में सीनेटर बने हैं, लेकिन वज़ीर आला अभी तक नहीं बना। तो ये जो है ना, ये सवाल वजाहत सईद ने उनसे किया था। दूसरा सवाल फिर वजाहत सईद साहब ने जो है वो अल्ताफ़ हुसैन से ये पूछा कि आपके दौर में कराची में बोरी बंद लाशें मिली, हैदराबाद में, और इसका इल्ज़ाम आप पे लगा दिया जाता था, ये क्यों? उन्होंने ये बोला आप मुझे ये बताएं कि हमारे दौर में जो है वो कराची में बोरी बंद लाशें मिलती थी, हैदराबाद में भी मिलती थी, लेकिन मुझे ये बताएं अगर ये बोरी बंद लाशें जो हैं वो अगर हम ही मार के बोरी बंद लाशें बनाते थे, तो फिर ये बताएं कि मुस्तफ़ा कमाल की बोरी बंद लाश क्यों नहीं मिली, और जो हमारे इसके अलावा फ़ारूक सत्तार की क्यों नहीं बनी, इसके अलावा बहुत सारे जो मेरे साथी थे उनकी बोरी बंद लाशें क्यों नहीं मिली। तो आप ये बताएं कि हाँ, इनका ये कहना था कि MQM जो बादराबाद है उन्होंने मुझसे गद्दारी की और मेरा साथ छोड़ दिया, मुझे माइनस कर दिया। तो फिर हम लोगों ने उनकी बोरी बंद लाशें क्यों नहीं बनाई, उनकी बोरी बंद लाशें क्यों नहीं बनी। इसके अलावा सबसे जो मुखालिफ जो हमारी पार्टी थी, जो हमारे अगेंस्ट थी, वो जमात इस्लामी थी। जमात इस्लामी वालों की बोरी बंद लाशें आज तक क्यों नहीं बनी। ये बताएं कि मेरे साथियों की बोरी बंद लाशें क्यों मिली। ये इनका जवाब था बोरी बंद लाशों के ऊपर। तो फिर दूसरा सवाल कलाशनकोव का था। कलाशनकोव के हवाले से उन्होंने बताया कि इंडिया से आई और बहुत सारे लोगों का साथ था, इसका इल्ज़ाम भी हम पे लगा दिया गया। फिर हकीम सईद जो कि एक बहुत बड़े हकीम थे, उनका जो है मर्डर हो गया था, तो उसका इल्ज़ाम भी MQM पे लगा दिया था, लेकिन कोई सबूत नहीं मिला। अभी सारे सबूत जो हैं वो दलाल के साथ जो है उनको दिए जा रहे हैं। फिर इसके अलावा फिर अब ये देखें कि एक बहुत बड़े नात ख्वां थे, मैं उनका नाम भूल गया, जिनको लियाकताबाद में जो है शहीद कर दिया गया था, उसका इल्ज़ाम हम पे लगाया। तो फिर उन्होंने उस जवाब पे अल्ताफ़ हुसैन ने ये कहा कि जो अब ये देखें कि वो बात भी क्लियर हो गई आखिरकार, जो है वो उनका कातिल भी आखिरकार मिल ही गया कि उनका कत्ल किसने कराया था, और MQM को क्लीन चिट मिल गई। तो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो MQM जो है वो बेगुनाह साबित हो रही है। तो
یہ جواب الطاف حسین نے. اس کے علاوہ پھر دیگر بہت سارے ٹف سوال تھے جو کیونکہ 2.5 گھنٹے کا سوال کا انٹرویو تھا، اور 2.5 گھنٹے جو ہے وہ الطاف حسین نے نان اسٹاپ جو ہے وہ انٹرویو دیا. آپ کو پتہ ہے یوٹیوب چینل میں تو کوئی ایڈورٹائزمنٹ اور چینل مشہوری تو ہوتی نہیں ہے، کیونکہ الیکٹرانک میڈیا میں اگر انسان انٹرویو دے تو اس پہ تو مشہوری وغیرہ ہوتی ہے، آرام بھی ہوتا ہے، لیکن اس میں نہیں ہوتا. 2.5 گھنٹے طویل ہوا جواب. تو بڑے زبردست قسم کے سوال ہوئے اور زبردست قسم کے جواب بھی جو ہے بانی امکم الطاف حسین نے وجاہت سعید کو دیا. سب سے بڑا جو زبردست جو دیکھا گیا، آپ یہ دیکھیں کہ وجاہت سعید کا جو چینل ہے اس میں سب سے ٹاپ کلاس کی جو ویڈیو چلی ہے وہ یہ بانی امکم الطاف حسین کی چلی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ 1.5 گھنٹے کے اندر جو ہے 1.5 لاکھ ویوز ان کو مل گئے 1.5 گھنٹے کے اندر. اور ابھی بھی جو دیکھا جائے تو سب سے ٹاپ 10 جو ویڈیو چل رہی ہے وہ یہی چل رہی ہے. بانی امکم الطاف حسین کا جو انٹرویو لیا وجاہت سعید نے یہی چل رہی ہے. ان کے پورے چینل میں جو ہے سب سے ٹاپ کی جو ویڈیو گئی ہے وہ یہی ویڈیو گئی ہے انٹرویو والی. اور دوسری جانب گائز میں آپ کو بتاؤں کہ ایم کیو ایم کا جلسہ جو ہے مہاجر قومی موومنٹ کا آج جلسہ تھا جہانگیر روڈ پہ صدر کے علاقے میں، وہ منسوخ کر دیا گیا. تو جب ان سے یہ پوچھا گیا آفاق احمد صاحب سے کہ جلسہ منسوخ کیسے ہوا، تو انہوں نے یہ بتایا کہ انتظامیہ نے اجازت نہیں دی، کیونکہ ہمارے وہاں بہت سارے دوست وغیرہ رہتے ہیں اور انہوں نے وہاں سے تعلیم حاصل کی ہے، تو اگر ہم یہ جلسہ کرتے ہیں تو بہت ساروں کے چراغ گل ہو جاتے. آفاق احمد کا یہ کہنا تھا. سیدھا سیدھا نشانہ جو ہے آفاق احمد نے ایم کیو ایم پاکستان کو بنایا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ایم کیو ایم پاکستان کو کوئی فرق پڑنے والا ہے جو ہے وہ اس بیان سے، آفاق احمد کے اس بیان سے. اور ایک اور چیز گائز، بریکنگ نیوز میں آپ کو دیتا چلوں کہ اللہ آپ کو بھلا کرے، ایم کیو ایم پاکستان کا وفد جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف سے جو ہے ملنے کی التجا کر رہا ہے، لیکن میاں محمد نواز شریف لاہور میں نہیں ہے، وہ مری میں ہے. انہوں نے کہا کہ ابھی ان کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ وہ ایم کیو ایم پاکستان کی رابطہ کمیٹی سے ملاقات کرے. یہ بریکنگ نیوز میں آپ کو دے رہا ہوں گائز، اس وقت یہ نیوز میرے پاس آئی ہے جو آپ تک میں نے پہنچائی ہے. ایم کیو ایم پاکستان کا وفد جو ہے میاں محمد نواز شریف سے ملنے کے لیے جو ہے انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ ان سے سیاسی طور پہ ملنا چاہتے ہیں، لیکن نواز شریف صاحب کی طرف سے جواب یہ آیا کہ وہ ابھی اس وقت مری میں ہیں، لاہور میں نہیں ہے، تو اس وقت وہ نہیں مل سکتے. جب وہ لاہور میں واپس پہنچیں گے اپنے گھر رائمنڈ، تو وہ پھر ملاقات کریں گے. یہ بریکنگ نیوز ہے. تیسری نیوز کی طرف چلتے ہیں گائز جو میں نے آپ کو بتا دی. اور تیسری نیوز یہ ہے کہ عوام کے لیے خوشخبری ہے. وہ خوشخبری یہ ہے کہ 1 نومبر سے پیٹرول کی قیمت میں مزید کمی ہونے والی ہے. جی ہاں، 1 نومبر سے جو ہے وہ پیٹرول کی قیمت میں مزید کمی ہونے والی ہے. یہ عوام کے لیے گڈ نیوز ہے. اب کمی کتنی ہوتی ہے یہ کچھ پتہ نہیں ہے، کیونکہ عالمی منڈی میں تیل خام کی قیمتوں میں کافی کمی ہوئی ہے، ڈالر کافی نیچے گرا ہے، تو اسی لیے جو ہے وہ سونے کی کمی میں تولے میں کمی ہوئی ہے. اور پیٹرول کی قیمت میں مزید 1 نومبر سے کمی ہونے والی ہے. اب وہ 20 روپے ہوتی ہے پر لیٹر، یا 22 روپے، 25 روپے، یا 30 روپے، یا 40-50 روپے، کچھ پتہ نہیں ہے، لیکن یہ خوشائن خبر ہے عوام کے لیے. تو گائز یہ تینوں نیوز بڑی اہم نیوز تھی جو میں نے آج تک پہنچائی ہے. اس کے اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اس کے ساتھ ہی آپ اور میرے میزبان عبدالستار کو اجازت دیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.